बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं औरत बनकर जच्चा बच्चा क्लिनिक में काम करता था। एक दिन नर्स छुट्टी पर थी तो डॉक्टर ने मुझे ही डिलीवरी रूम में बुला लिया। मगर जैसे औरत पर नज़र पड़ी तो रूफ ना होगी लाहौर के प्राइवेट क्लिनिक का सच्चा वाक़या। कहते हैं ना कि ज़िंदगी में ऐसे ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं जिनके मतलब हमने कभी सोचा भी नहीं होता। मजबूरी इंसान को ऐसे मकाम पर ले आती है यहाँ आगे खाई और पीछे गड़ा होता है। आज मैं आपको अपनी ज़िंदगी का दिल दहला देने वाला वाक़या सुनाने जा रहा हूँ। मेरा नाम फ़याज़ुद्दीन है। मैं अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था। मुझसे बड़ी 3 बहनें थीं। मुझे बहुत मन्नतों मुरादों से मांगा गया और जब मैं अपनी माँ की गोद में आया तो बस मैं उनकी ज़िंदगी का मदार बन गया। इनकी खुशी गमी मेरे इर्द गिर्द ही घुमा करती थी, जबकि मैं नहायत ही लाडला बिगड़ा हुआ शहजादा बन गया था। मैं कोई गलती करता या शरारत करता मेरी माँ तो कभी कभार मुझे टोक दिया करती, मगर मेरी दादी इस बात पर मेरी माँ से इतना झगड़ा करती। मैं भी शरारत के बाद दादी की गोद में जाकर पनाह ले लेता, क्योंकि कि मुझे इल्म था कि मेरी दादी मुझे सबके गुस्से से बचा लेगी। अब सोचता हूँ तो ऐसा लगता है कि मुझे ख़राब करने में जिसका हाथ था वो मेरी दादी ही थी। उन्होंने मेरी बेजा हमायत कर कर के मुझे सर पे चढ़ा लिया, जिसका नतीजा ये निकला कि मैंने पढ़ाई से मुंह मोड़ लिया। मैंने 8 जमातें पास की और फिर बस हो गई। सारी तवज्जो मेरी खेल कूद में होती थी। मेरे नज़दीक किताबों का बेकार चीज़ें थीं। फिर वक्त भी ऐसा ही था कि गांव वगैरह की तरफ पढ़ाई की कोई ख़ास अहमियत हासिल नहीं थी। अब्बू ने भी कह दिया कि फ़याज़ अगर पढ़ना नहीं है ना तो फिर खेतों में जाकर मेरा हाथ बटाया करो। इस बात पर तो मेरी दादी बतक गई। कहने लगी, हदायत अली तुझे शर्म नहीं आती? तू मेरे मन्नतों मुरादों से मांगे गए पोते को जाकर खेतों में रोल देगा। खैर अब्बू अपनी वालदा से बहुत दबते थे। इस वजह से उन्होंने दोबारा कभी मुझे खेतों में जाने को नहीं कहा। फिर मेरी बहनों की शादियों की उम्रें होगी। मेरे वालिदैन बहनों के लिए अच्छे रिश्ते तलाश करने लगे थे। खुशकिस्मती से अच्छे रिश्ते मिल भी गए। दोनों बड़ी बहनों की शादियां होगी। वो अपने घर में खुश थी। छोटी बहन की शादी तय पाई तो अचानक से दादी की तबीयत इस कदर बिगड़ गई कि अल्लाह को प्यारी होगी। दादी की मौत का मुझे बहुत सदमा हुआ था। वो तो मेरी बेहतरीन दोस्त थी। इनके जाने के बाद मुझे ऐसा लगा जैसे मैं दुनिया में तन्हा रह गया हूँ। खैर कहते हैं ना कि वक्त बहुत बड़ा मरहम होता है। मुझे भी आस्ता आस्ता करार आने ही लगा था। दादी के 40वें का ख़त्म अब्बू ने अपनी बसा से बढ़कर किया। फिर नजमा बाजी के ससुराली कहने लगी कि दादी का तो 40वां भी हो गया, अब हमें चाहिए कि नजमा की शादी कर दें। नजमा की सास का कहना था कि उनका एक ही बेटा है और वो चाहती हैं कि अपने बेटे की शादी खुशी से करें और धूमधाम से करें। अब्बू कुछ परेशान थे। कहने लगे कि बरादरी वाले बातें करेंगे कि माँ की मौत की लाज भी न रखी और बेटी की शादी कर दी। खैर इसमें भी नजमा की सास ने सहूलत दी। वो कहने लगी कि हम सादगी से बारात लाएंगे और अपनी बहू को सादगी से रुखसत करके ले जाएंगे। आगे हम बड़ा सा वलीमा करके अपने दिल के अरमान पूरे कर लेंगे। अब्बू ने इनसे सोचने का वक्त मांग लिया। अब्बू ने अम्मी से मशवरा किया तो अम्मी कहने लगी कि नजमा के अब्बू, बेटियां जिस कदर जल्दी से अपने घर की हो जाए उतना ही अच्छा है। फिर जिस लड़की की मंगनी भी हो जाए तो उससे भी ज़्यादा देर घर पर बिठाना अच्छा नहीं होता। अब्बू ने कह दिया कि हाँ तुम ठीक कहती हो, तुम नजमा की सास को पैगाम भिजवा देना कि वो शादी की तारीख लेने के लिए आ जाएं। अम्मी बहुत खुश थी। अम्मी ने ये खबर जाकर नजमा को सुनाई। मैं भी अपनी बाजी को छेड़ने की नीयत से कमरे में गया तो ये देख के हैरान रह गया कि वो अम्मी से लिपट कर रो रही थी। मैं वहाँ से जाने लगा मगर दिल में तजस्सुस सा पैदा हुआ। मैंने सोचा कहीं ऐसा तो नहीं है कि मेरी बाजी के साथ जुल्म हो रहा, वो इस रिश्ते के लिए राज़ी ही ना हो मगर इसकी शादी ज़बरदस्ती तय कर दी हो। तब मैंने अपने दिल में यह इरादा बना लिया कि मैं अपनी बाजी का भरपूर साथ दूंगा। इसलिए मैं वहाँ खड़ा हो गया और अम्मी और बाजी की बातें सुनने लगा। नजमा रोती हुई कह रही थी कि अम्मी मुझे बहुत डर लग रहा है, कहीं फिर से कुछ हो ना जाए। पहले शादी की तारीख तय हुई तो दादी का इंतकाल हो गया। अब तो मुझे ऐसे लग रहा है जैसे मेरी किस्मत में शादी लिखी ही नहीं। मैं बाजी की बात सुनकर हंस दिया और बाहर निकल आया। पहले तो मुझे हंसी आई मगर अब बहुत अफसोस हो रहा था कि लड़कियां बेचारी भी ज़रा ज़रा सी बात पर कैसे डर जाती हैं। हमारा माशरा कितना अजीब है ना, कि हमने शुरू ही से बेटियों के जहनों में ये बात डालते कि एक ना एक दिन तुमने रुखसत होकर चले जाना है। लड़कियां सारी ज़िंदगी यही सोचती रह जाती हैं कि शादी के अलावा इनकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं होता। खैर मेरी बहन की शादी की तारीख रख दी गई। 1 हफ्ते बाद उसकी रुखसती थी। वक्त बहुत कम था और काम बहुत ज़्यादा थे। अम्मी और अब्बू तो सारा सारा दिन काम में मसरूफ़ रहते थे, जबकि मैं जानबूझकर घर से गायब रहा करता था कि कहीं अब्बू मुझे ही काम का ना कह दें। खैर जब मैं रात को देर से घर लौटा तो अब्बू ने मुझसे बड़े गुस्से में बात की। वो कहने लगे, फ़याज़ तू अब बचा नहीं है, अपनी जिम्मेदारियों से यूँ दामन बचाना अच्छी बात नहीं है।
तेरी बाजी की शादी है, घर में 100 काम पड़े हुए हैं, हमारा हाथ बटा दिया करो। तुम्हारी बड़ी 2 बहनों की शादियां हुई हैं तो तुम्हें कुछ पता भी नहीं चला कि हमने इंतज़ाम कैसे किए। अब भी मैं तुम्हें काम का नहीं कहता, मगर मेरी मजबूरी है कि वक्त कम है और काम ज़्यादा है। मैं अब्बू जी की बात में सुबह घर से बाहर नहीं निकलूँगा। मैंने अपनी कही बात सच कर दिखाई। न चाहते हुए भी मैं काम पर जुट गया। शादी ब्याह के काम घर में छोटे छोटे 100 काम निकल आते हैं। खैर इन तैयारियों में 4 दिन तो ऐसे ही गुजर गए। अब बहन की शादी में सिर्फ 3 दिन बाकी थे। अब्बू कहने लगे, फयाज तुम मेरे साथ चलो, मैं तंबू और करनातों वालों का आदमी के पास जा रहा हूँ। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मैं मामला तय करके घर आ जाऊँगा, फिर तुम मजदूरों के साथ मिलकर वो चीज़ें घर भिजवा देना। मैं बोला, अब्बू अगर आपकी तबीयत ख़राब है तो आप घर में बैठें, आराम कर लें, यह काम मैं खुद कर लूँगा। अब्बू मेरी बात सुनकर खुश हो गए। उन्होंने कहा, मेरे सर पर हाथ रखा और बोले, हाँ हाँ मैं जानता हूँ मेरा फ्याज बड़ा हो गया है, मगर बेटा अभी तुम इतने समझदार नहीं हुए। मुझे अपनी जेब देखकर ही तंबू नातों का आर्डर देना है। मैंने सर हिला दिया। खैर हम दोनों बाप बेटा पैदल ही चाचे बशीरे के घर की जाना रवाना हो गए। मैंने महसूस किया कि अब्बू बहुत सुस्त रही से चल रहे हैं, बार बार उनका सांस फूल रहा था। मुझे इनकी तबीयत के मुतालिक तशवीश सी हो रही थी। एक बार तो मैं बोल ही पड़ा। मैंने कहा, अब्बू अभी शादी को 3 दिन बाकी हैं, मेरे ख्याल में आपको वापस चलकर आराम कर लेना चाहिए, क्योंकि मुझे आपके चेहरे से साफ मालूम हो रहा है कि आपकी तबीयत ठीक नहीं है। अब्बू हंस दिए, बोले, चल चल ज़्यादा बातें ना बना, कुछ मामला जिस कदर जल्दी निपटा दिया जाए उतना ही अच्छा था। खैर हम दोनों फिर से चलने लगे। आधे रास्ते में अचानक अब्बू रुक गए। उन्होंने अपने दिल पर हाथ रख लिया। तकलीफ से उनका चेहरा जर्द पड़ गया। वो कहने लगे, फ्याज मेरे बाद अपनी वालदा और बहन का ख्याल रखना। मुझे ऐसे लगने लगा कि मेरा आखिरी वक्त आ गया। मैं तो अब्बू की बात सुनकर हैरान ही रह गया। मैं बोला, अब्बू नहीं नहीं, आप ऐसा मत कहें, खुदारा आपको कुछ नहीं हो सकता। अबू रास्ते में ही गिर पड़े। आसपास के लोग भी हमारी जानब भाग कर आए। खैर गांव के लड़के अपनी मोटरसाइकिल स्टार्ट की और अब्बू को बिठाकर साथ शहर ले गए। शहर है हमारे गांव से ज़्यादा फासले पर नहीं था, इसलिए हम बहुत जल्दी वहाँ पहुँच गए। डॉक्टर ने देखा तो पता चला कि अब्बू को हार्ट अटैक आया। डॉक्टर ने बताया कि अब्बू के दिल की 3 वाल्व बंद हैं। उन्होंने मशवरा दिया कि जिस कदर जल्दी हो सके इनका बाईपास करवा दिया जाए, नहीं तो इनके बचने की कोई उम्मीद नहीं थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे सर से किसी ने साया छीन लिया हो, कड़ी धूप में लाकर खड़ा कर दिया। मैं आईसीयू के बाहर खड़ा ज़ारो कतार रो रहा था, अपने वालिद की सेहयाबी के लिए दुआएं कर रहा था। खैर मुझे इल्म नहीं हुआ कि कैसे मेरे वालदा और बाजी हॉस्पिटल पहुंच गए। अम्मी आते ही मुझसे लिपट गई। वो कहने लगी, फयाज तेरे बाप को कुछ नहीं होना चाहिए, अगर इन्हें दिल की ज़रूरत है तो मैं अपना दिल देने पर राज़ी हूँ। मैं बोला, नहीं अम्मी ऐसी कोई बात नहीं। हम सब ने दुआ की और अल्लाह ताला के करम से अब्बू को होश आ गया। हमने जाकर अब्बू से मुलाकात की। वो कहने लगे, फयाज मुझे लगता है कि मेरा वक्त पूरा हो गया है, मुझ पर पैसा ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं, यह तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुमने अपनी बाजी की शादी करनी है। खैर हम बाहर आए तो अम्मी कहने लगी, फयाज तुम्हें अल्लाह की कसम सच सच बता, डॉक्टर ने क्या कहा है। मैंने बता दिया कि अब्बू के ठीक होने से चांसेस अभी भी मौजूद हैं, बस हमें इनका बाईपास करवाना होगा। इस पर बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाएगा। अम्मी कहने लगी, कितना खर्चा। मैंने बता दिया। अम्मी की आंखें खुली की खुली रह गई। हमारा तलक गांव के एक मतवस्त तबके से था। हमारे पास इतना पैसा नहीं था कि इतना महंगा ऑपरेशन करवा लेते। खैर अम्मी ने मेरे आगे अपनी जोली फैला दी और कहने लगी, फयाज मैं तुमसे अपने सर का सुहाग मांग रही हूँ, तुम मुझे बेवा होने से बचा लो। मैं बोला, अम्मी मैं क्या कर सकता हूँ। अम्मी कहने लगी, तुम मुझे अपने बाप की ज़मीन बेचने की इजाज़त दे दो। मैं अम्मी की बात सुन के हैरान रह गया। वो कहने लगी, हाँ मैं जानती हूँ कि इस ज़मीन पर तुम्हारा हक है, मगर खुदारा मुझे बेवा मत होने दो। मैं बोला, अम्मी आप कैसी बातें कर रही हैं, अब्बू के सर से तो मैं अपनी जान भी वार दूँ, ज़मीन क्या चीज़ है। फिर हमने अब्बू को बताए बगैर अम्मी का नजमा बाजी का सोना भी बेच दिया और ज़मीन भी। तब कहीं जाकर हमारे पास इतने पैसे जमा होगी जिनसे अब्बू का ऑपरेशन मुमकिन हो सकता। अब्बू से तो हमने ये भी झूठ बोला था कि आपका ऑपरेशन मुफ्त हो रहा है, तब कहीं जाकर वो इस चीज़ के लिए माने थे। ऑपरेशन थिएटर में अब्बू का ऑपरेशन चल रहा था, मगर बाहर मैं अम्मी और बाजी ज़िंदगी और मौत की जंग लड़े थे। अल्लाह ने बहुत करम किया और अब्बू को ऑपरेशन कामयाब हो गया। इन्हें होश भी आ गया था। 1 हफ्ते तक इन्हें हॉस्पिटल रख कर दोबारा डिस्चार्ज कर दिया गया। वो घर आए तो इन्हें बिस्तर से उठने की भी इजाज़त नहीं थी।
ڈاکٹرز نے بہت سخت احتیاط بتائی تھی۔ خیر ایک ماہ تو ہمارا گزرا آرام سے ہی ہو گیا، مگر پھر حالات خراب ہونے لگے۔ ایک دم امی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے چھت پہ لے گئی تھی۔ وہ کہنے لگی، فیاض میرے بچے اب تم بڑے ہو گئے ہو، کیا تم یہ نہیں دیکھ رہے کہ تمہارا باپ بستر پر پڑا ہے اور ابھی چند ماہ مزید اور کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے؟ میں جلدی سے بولا، امی میں ابو کی خدمت کرتا تو ہوں، میں نے تو اپنی آوارہ گردی بھی ترک کر دی۔ امی نے میرے ماتھے پہ بوسہ دیا اور کہنے لگی، ہاں ہاں میرے بچے، تم بہت سمجھدار ہو گئے ہو، اسی لیے تو تم سے ضروری بات کرنا چاہتی ہوں۔ پھر امی کہنے لگی، ہمارے گھر میں 4 کھانے والے ہیں اور آہستہ آہستہ سارا راشن ختم ہو رہا ہے۔ ایک دن ایسا بھی آ جائے گا کہ ہمیں کھانے کے لالے پڑ جائیں گے، تمہیں محنت مزدوری کرنا ہوگی۔ میں بولا، امی میں کیا کروں، ہماری تو زمینیں بھی بک گئی، میں کیا کام کر سکتا ہوں؟ امی کہنے لگی، بیٹا جس کے پاس زمین میں ہوتی ہے کیا وہ بھوکے مر جاتے ہیں؟ وہ بھی تو کچھ نہ کچھ کرتے ہیں نا۔ میرا بیٹا تو شہر کیوں نہیں چلا جاتا، وہاں جا کر کوئی ہنر سیکھ لے، محنت مزدوری کر۔ میں بولا، امی میں آپ کی اس بات کو نہیں ٹالوں گا، اب بس میرے لیے دعا کیجیے۔ امی کہنے لگی، ہاں ہاں ضرور۔ اور اگلی صبح میں گاؤں سے نکل گیا۔ میں لاہور کی جانب جانے والی بس میں بیٹھ کے یہ سوچ رہا تھا کہ کاش میری دادی مجھے بلا وجہ لاڈ پیار میں اس قدر نہ بگاڑتی تو میرے حق میں کتنا بہتر ہوتا نا۔ آج میرے پاس تعلیم ہوتی تو اس کے بل بوتے پر مجھے کسی بھی جگہ پر اچھی ملازمت مل سکتی تھی، مگر آج میرے ہاتھ خالی تھے۔ میرے پاس نہ ہنر نہ ہی تعلیم، گھر سے 1000 روپیہ لے کے نکلا۔ میرے پاس نہ کوئی ٹھکانہ تھا اور نہ ہی مجھے اس شہر کے متعلق کچھ خاص معلومات تھی۔ ایسے لگتا تھا جیسے میں ایک چھوٹا سا بچہ ہوں اور بڑی بھیڑ میں اپنے والدین سے بچھڑ گیا ہوں۔ میں پھوٹ پھوٹ کر روتا رہا، میں ادھر ادھر کام کی تلاش میں بھٹکتا رہا، مگر مجھے کام ملتا ہی نہیں تھا۔ میں جو پیسے اپنے ساتھ لایا تھا وہ بھی ختم کر دیے۔ میں نے اس سے مشکل وقت اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ سارا دن میں کام کی تلاش میں دھکے کھاتا رہتا اور رات میں تھک ہار کر فٹ پاتھ پر ہی سو جاتا۔ اب جب پیسے بھی ختم ہو گئے تو میں پیچھے 2 دنوں سے بکا تھا۔ میں نے تو کبھی اب ایک وقت کا کھانا نہیں چھوڑا تھا، اور کہاں اب میں 2 دن سے بکا تھا۔ میری آنکھوں کے آگے بار بار اندھیرا چھا رہا تھا۔ یہ سوچ کر میرا دل گھٹنے لگتا کہ اب میں خالی ہاتھ اپنے والدین کے پاس چلا جاؤں گا۔ میں بہت زیادہ مجبور تھا۔ خیر آج تیسرا دن تھا، پیٹ میں بھوک سے چوہے دوڑ رہے تھے۔ تب میری نظر ایک اشتہار پر پڑی جس پر ایک ہاسپٹل کا پتہ لکھا ہوا تھا، اور ساتھ یہ بھی تھا کہ ہاسپٹل میں زچہ بچہ کے وارڈ میں فیمیل نرس کی ضرورت ہے۔ تنخواہ کے بارے میں نے جب پڑھا تو میری رال ٹپکنے لگی۔ ساتھ ساتھ یہ بھی درج تھا کہ اگر کوئی نرس کی ٹریننگ حاصل کرنا چاہتا تو وہ بھی مفت دی جائے گی۔ میں نے دل ہی دل میں دعا کی کہ یہ جاب مجھے مل جائے۔ اگر یہ جاب مجھے مل جاتی ہے تو میری زندگی سنور جانا تھی۔ اتنی اچھی تنخواہ کے متعلق تو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ میں ایک مرد تھا جبکہ ایک لڑکی نرس کی ضرورت تھی۔ میں نے اس مسئلے کا متعلق سوچا تو بجھ سا گیا دل، مگر کہتے ہیں نا ضرورت ایجاد کی ماں ہے۔ میں جو 3 دن سے بکا تھا جلدی سے اپنا سامان اٹھایا اور اپنا ایک بالکل نیا سوٹ لے جا کر درزی کی دکان پہ بیچ دیا۔ اس نے مجھے اتنے پیسے دے دیے جس سے میں بآسانی ایک سیاہ عبایا خرید سکتا تھا۔ میں نے ایک عبایا خریدا اور ہاسپٹل کے دیے گئے پتے پہ پہنچ گیا۔ میں نے سوچ لیا کہ آج میں یا تو آر ہو جاؤں گا یا پار۔ خیر میں ہاسپٹل گیا تو مجھے لیڈی ڈاکٹر کے کمرے تک پہنچا دیا گیا جہاں وہ میرا انٹرویو کرنے کے لیے تیار بیٹھی تھی۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگی کہ تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے جلدی میں بتا دیا کہ میرا نام سلمہ ہے۔ ڈاکٹر کہنے لگے، تمہاری تعلیم؟ میں نے بتایا کہ 8ویں جماعت کے بعد گھریلو مسائل کی وجہ سے آگے پڑھ نہیں سکی۔ میں جان بوجھ کر لڑکیوں جیسی باریک آواز نکال رہا تھا۔ وہ کہنے لگی، 8ویں کلاس کی سند دکھاؤ۔ تو میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور بولا، ڈاکٹر صاحبہ میرا گھر جل گیا تھا اور اس میں سند بھی چل گئی۔ ڈاکٹر میرا جھوٹ سن کر ایموشنل ہو گئی۔ اس نے مجھ سے مزید پوچھ گچھ کی تو میں نے رو رو کے اپنے والد کی طبیعت خراب کے متعلق بتایا تو ڈاکٹر کہنے لگی، ٹھیک ہے میں تمہیں ملازمت پہ رکھ لیتی ہوں، تمہیں کام بھی سکھا دوں گی اور تنخواہ بھی دوں گی۔ میں نے دل میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ یہ دور بہت سادہ تھا، لوگ بھی بہت سادہ تھے۔ کہیں جدید دور ہوتا تو ایک لمحے میں میرا جھوٹ پکڑا جاتا۔ خیر مجھے جاب مل گئی۔ میں نے ڈاکٹر سے تقاضا کیا کہ مجھے چند ہزار روپے ایڈوانس میں دے دیں، گھر میں فاقوں کی نوبت ہے۔ ڈاکٹر بڑی خدمت طرز تھی، اس نے مجھے پیسے دے دیے جس سے میں نے ایک خوب سیر کر کے کھانا کھایا، کچھ پیسے اپنے پاس رکھ لیے۔
باقی والدہ کے لیے منی آرڈر بھیج دیا۔ خیر اب میں ہر روز ہاسپٹل میں کام سیکھنے جاتا، مجھے یہ سب دیکھ کر بہت لاج آتی۔ میں ایک جوان جہان مرد ہو کر عورتوں کے امراض کے متعلق علم حاصل کر رہا تھا اور ان کا علاج کر رہا تھا، مگر پھر یہ سوچ کر دل بڑا کر لیتا میں یہ سب مجبوری کے تحت کر رہا ہوں اور کسی غلط نیت سے نہیں کر رہا، بلکہ میں تو عورتوں کا علاج کرنا چاہتا ہوں۔ خیر میں ہر روز کام پر جاتا اور بڑی دل لگی سے کام سیکھتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور میں اپنے کام میں اچھا ہوتا گیا۔ پہلے پہل جو میرے دل میں احساس شرمندگی ہوتا، وہ جب ہر ماہ مجھے اچھی خاصی تنخواہ مل جاتی تو دبنے لگا۔ دبتے دبتے آخر کار وہ ختم ہی ہو گیا۔ اب جب میں اچھا خاصا پیسہ کما چکا تھا، رہنے کے لیے اپنا ٹھکانہ بھی ڈھونڈ چکا تھا اور لاہور شہر کو بھی اچھی طرح جان چکا تھا، تو مجھے چاہیے تھا میں یہ کام چھوڑ کر اپنے لیے کوئی اور کام ڈھونڈ لیتا، وہ کام جو میرے زمین پر گرا نہ گزرتا۔ لیکن اس چیز میں بھی میرا لالچ آڑے آ گیا تھا۔ وہ یوں کہ میں نے سوچا جتنی اچھی تنخواہ مجھے اس کام سے مل رہی ہے شاید کسی اور کام سے نہ ملے۔ یوں میں ہر ماہ اچھے خاصے پیسے گاؤں لے جاتا، چند دن اپنے والدین کے ساتھ رہتا اور پھر واپس کام پر آ جاتا۔ میری بہن نجمہ کا رشتہ ٹوٹ گیا تھا۔ ابو کی بیماری کی وجہ سے ہمیں اس شادی کی تاخیر کرنا پڑی۔ اس بات کو نجمہ کے سسرال والوں نے انا کا مسئلہ بنا لیا اور یوں اس کی شادی ٹوٹ چکی تھی۔ امی اور ابو دونوں بہت پریشان رہنے لگے۔ وہ جگہ جگہ اس کا رشتہ ڈھونڈ رہے تھے، مگر ابھی تک انہیں کسی قسم کی کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ میں واپس آ کر اپنا کام کرنے لگ گیا تھا۔ دراصل میں جو کام کر رہا تھا اس میں کسی قسم کی کوئی برائی نہیں تھی۔ میل نرس ہونا بری چیز نہیں تھا، برا تو صرف یہ تھا کہ میں نے اپنی شناخت چھپا رکھی تھی۔ میں دھوکہ دہی کا مرتکب ہو رہا تھا، کیونکہ ڈاکٹر کے پاس بہت سی ایسی خواتین بھی آیا کرتی تھی جن کو کبھی کسی غیر مرد نے نہیں دیکھا تھا۔ ایسے میں جب کہ میں بھیس بدل کر اپنی ڈیوٹی انجام دے رہا ہوتا تو میں خیانت کا مرتکب ہو رہا تھا۔ خیر یوں ہی وقت گزرتا گیا۔ ایک دن ہمارے ہاسپٹل میں ایک ایمرجنسی کیس آیا۔ اس وقت ہاسپٹل میں کوئی اور نرس موجود نہیں تھی، فقط میں اور ڈاکٹر صاحبہ تھی۔ خیر ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ خاتون بچہ جننے والی ہے اور تمہیں اس کیس میں میری مدد کرنا ہوگی۔ میں نے حامی بھر لی، جلدی سے سارا سامان لے کر زچگی والے کمرے میں گیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میرا دل دہل گیا، کیونکہ بیڈ پر کوئی اور عورت نہیں لیٹی تھی بلکہ وہ تو میری نجمہ باجی تھی۔ میں یہ دیکھ کر تھر تھر کانپنے لگا۔ ڈاکٹر نے مجھے بلایا اور کہنے لگا، چلو سلمہ میری مدد کرو، جب کہ میں اپنی بہن کو اس حالت میں دیکھ نہیں سکتا تھا۔ یہ تو میرے لیے ڈوب کر مرنے کا مقام تھا۔ میں تھر تھر کانپنے لگا تھا اور ڈاکٹر سے بولا، نہیں میں یہ کیس نہیں کر سکتی، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ ڈاکٹر کہنے لگی، اگر تم نے میری مدد نہ کی تو اس مریضہ کی جان جانے کا خطرہ ہے۔ آج میرا گناہ منہ کھول کر میرے سامنے آ گیا تھا۔ تب مجھے لگا کہ کوئی مجھ پر کہہ کے مار مار کر ہنس رہا اور کہہ رہا ہے، فیاض اب کرو نا اپنی بہن کے اب کی بھی کیس، تمہیں کیا چیز یہ سب کرنے سے روک رہی ہے؟ یہی نہ کہ تم اس کے بھائی اور اسے اس حالت میں نہیں دیکھ سکتے، تو پھر ان عورتوں کے متعلق کیا کہو گے جن کو تم نے دھوکے میں رکھا اور ان کی ڈیلیوری کی؟ میں بولا، ڈاکٹر کچھ بھی ہو جائے میں یہ کیس نہیں کروں گی۔ ڈاکٹر کہنے لگے، ٹھیک ہے میں تمہیں اپنے ہاسپٹل سے نکال رہی ہوں اور یوں میری جاب میرے ہاتھ سے چلے گی۔ میری بہن کی زندگی بھی جا سکتی تھی کیونکہ اس کی حالت بہت خراب تھی، مگر اللہ نے اس پر رحم کیا اور اسے بچا لیا۔ شام کے وقت میں اپنے اصل مردانہ حلیے میں ہاسپٹل آیا تھا۔ مجھے دیکھ کر میری ماں تھر تھر کانپنے لگی۔ میں بولا، امی نجمہ باجی نے یہ کیا کر دیا؟ امی رونے لگی تھی۔ وہ بولی، بیٹا اس نے گناہ نہیں کیا، بس ہم سے چھپ کر نکاح کیا، مگر ڈر کی وجہ سے ہمیں اس بارے میں نہیں بتاتی تھی۔ میں بولا، ٹھیک ہے وہ جو کوئی بھی اس سے کہیں کہ میری بہن کو رخصت کر کے لے جائے، اور یوں نجمہ باجی کی رخصتی ہوگی۔ اب میں ایک گراج میں کام کرنے لگا۔ اپنی تنخواہ بہت کم تھی میری اور کام بھی بہت مشقت طلب تھا، مگر یہ کام اچھا ہے، اس میں کسی قسم کا دھوکہ نہیں ہے۔ جب کہ میں اٹھتے بیٹھتے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہا۔ مجھے اپنی زندگی اچھی نہیں لگتی تھی، میں بہت بڑا گناہگار تھا، مجھے علم نہیں تھا مجھے معافی ملے گی یا نہیں۔ اب